अस्सलाम वालेकुम। मेरी तो कोई इंतहाई एक बुरी आदत है। आज मैं आप लोगों के साथ वही शेयर करूँगी। जिस जिस बंदे ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। आप मेरी यूट्यूब फैमिली हैं, आप लोगों की सपोर्ट की मुझे बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। देखिए, मैं किसी ख़ास मकसद के लिए ये यूट्यूब चैनल बनाया। अभी मैं किसी को नहीं बता सकती क्योंकि कोई समझदा नहीं है इस बात को। लेकिन हाँ, मैं आज आपको ये अपनी बुरी आदत ज़रूर बताऊँगी। सब लोग कहते रहते हैं आप यूट्यूब पे व्लॉग नहीं बनाती, व्लॉग बना के क्यों नहीं डालती। इतनी ज़्यादा बिज़ी होती हूँ, क्या करूँ। अभी मैं घर से निकली हूँ, रात का बज गया 1, क्या करें फिर। जाना है, ज़ाहिर बात है, जब बुरी आदतें लगी हो तो बुरी तो करनी पड़ती हैं खुद की। लेकिन यही कि आप नहीं व्लॉग बनाती, टाइम कहाँ मिलता है, आप लोगों के साथ ही है। सैलून उठना जाना। आज की बात बता देती हूँ, ज़्यादा क्या बतानी है, कि मैं सुबह उठी, फजर में मेरी आँख खुली 3:35 पे मैं उठी हूँ। मैंने कहा हैं, शाम के 3:35 हो गए। और जब मैं उठी हूँ, यकीन करें, मैंने कहा हैं, मुझे अंधेरा अंधेरा क्यों नज़र आ रहा है। मैंने ना अपनी रूम की खिड़की खोली, उससे बाहर देखा। मैंने कहा हैं, ये अभी भी अंधेरा अंधेरा है। फिर मैं किचन में गई। मैंने कहा यार, इधर से भी रोशनी नज़र नहीं आ रही। कोई इतना भी पागल हो सकता है। फिर क्या हुआ कि मैंने ना आके अपना मोबाइल चेक किया, इसमें अज़ान अलार्म सेट किया हुआ था, उसमें नेक्स्ट प्रेयर लिखा हुआ था फजर। मैंने कहा शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं तो समझी आज मैं सोते ही रह गई, इतना सो लिया मैंने, बहुत ज़्यादा ही सो लिया। रात को जल्दी सो गई थी, वैसे तो फजर पढ़ के सोती हूँ, तो रात को मुझे इतनी ज़्यादा नींद आई, ऐसे ही सो गई। फिर अभी निकल आई हूँ घर से बाहर, इंशाल्लाह अभी जा रही हूँ। आते तो पूरी करनी पड़ती हैं। हाँ, ये देखिए, इन बेचारों का भी अल्लाह रहम करे, इन पे भी, इनके हाल पे भी। ये राइडर हैं, ऑर्डर हमें भी मंगवाने पड़ते हैं। भाई इनके ऊपर तरस खाया करें, इनको कोई कुछ ना कहा करे। यकीन करें, कभी दोपहर में देख लें, रात में देख लें, ये बेचारे अपनी डिलीवरी पूरी करने के लिए ऑर्डर उठाते हैं। इन पे गुस्सा ना किया करें प्लीज़, इनके साथ कॉम्प्रोमाइज़ लाजमी किया करें। ओ वाओ, कैटो सो रही है, इसको जगाते हैं, इसके साथ खेलने में बड़ा मज़ा आएगा। सो रही, बड़े आराम से सो रही है, ये तो हिल भी नहीं रही। ये देखें, ओह, हिली है, हिली, आगे से आ रही है, बस बोली थोड़ी सी। मैंने तो कहा शायद आगे से मुझे चीख के डाल के पड़ेगी, लेकिन वो तो फिर से आराम से बैठी हुई है। यार, ये हिले नहीं, हिल क्यों नहीं रही। मुझे कैटो बहुत ज़्यादा पसंद है, हमारे घर में रखी हुई थी। अच्छा, जब मैं घर जाती थी ना, यकीन करें, वो मेरी टांगें दबाती थी इतने मज़े से। और मेहमान आए तो कहती थी साथ ही चाय बिस्किट खाना है, अलग से तो कुछ खाती ही नहीं थी। हमने उसको चिकन देना तो वो नहीं खाती थी। ये देखो, मैं तो इसको हिला रही हूँ, ये तो उठ भी नहीं रही। अलग से चिकन भी देना तो वो नहीं खाती थी, वो कहती थी नहीं। जब हम खा रहे होते हमारे बराबर में बैठ के, जैसे कि एक घर का फ़र्द है। एक दफ़ा उसने हमारे आए मेहमान के बच्चे को ना पंजा लगा दिया, तो हमें उसे घर से छोड़ना पड़ा। ये भी इधर भी है, अभी मैं वकाला पे पहुंच गई हूँ, क्योंकि सारी बात है, मजबूरी है, वकाला जाना पड़ना था। आते लगी हुई कहाँ पूरी होती हैं, सही है ना यार। तो उस बंदी, उसको मुझे ना घर से निकलवाना पड़ा कि हाय, ये बच्चों को ज़ख्मी करने लग गई है। उसके बाद मैं बड़ा पछताने लगी, मैंने कहा यार, उसको क्यों निकाल दिया। हाँ, इंशाल्लाह व्लॉग बनाया करूँगी आप लोगों के साथ, डेली व्लॉग मैंने बनाया करें। आप लोगों की सपोर्ट की मुझे बड़ी ज़रूरत है। अभी मैं ढूंढ रही हूँ, इधर किधर गया यार, मिल तो जाए फिर ही आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। एक तो मुझे चीज़ें याद आ जाती हैं जब मैं इधर वकाला पहुँच जाऊँ ना, मुझे एक से एक। हाँ, मैंने अंडे भी लेने, सुबह नाश्ते के लिए नहीं है, ये भी है। चलें अभी, ज़ाहिर बात है, चीज़ें देख देख के याद आता है जैम भी लेना है। मुझे तो भूल ही जाती हूँ, जब इधर आ जाती हूँ ना तो फिर याद आता है, हाँ ये भी ख़त्म हो गया, ये भी ख़त्म हो गया, सुबह के लिए ले लूँ। वैसे तो मैं ज़्यादातर चाय पराठा, ऐसे अंडा वगैरह, ऑमलेट, फ्राई अंडा खा लेती हूँ, लेकिन कभी कभी जैम वगैरह से भी थोड़ा बहुत चस्का वस्का लगा लेते हैं, ऐसी बात नहीं है यार। इधर मुझे जैतून, हाँ नहीं नहीं, वो नहीं चाहिए था यार। ऐसे मुझे समझ नहीं आ रही, इतनी ज़्यादा चीज़ें पड़ी हुई देख के ना मुझे कुछ कुछ याद आ जाता है और मैं कुछ कुछ भूल जाती हूँ। फिर जब एक मुझे भूलने की बहुत गंदी बीमारी है। अब कुछ लोग कहते हैं कि आप हमारे कमेंट का जवाब नहीं देती, क्या जवाब दूँ, मैं तो खुद भूल जाती हूँ। जब मैं लाइव पे जाती हूँ, जब वो बंदा सामने आता है, फिर से ओ सॉरी सॉरी, इसको मैंने रिप्लाई नहीं किया, फिर से रिप्लाई करती हूँ, फिर से उठती हूँ, सोते हैं, बस ऐसे हमारी रूटीन भी इतनी ज़्यादा टफ हो जाती है। हमारे भी काम ऐसे ही हैं। अभी कितने दिन हो गए, 3-4 दिन तो हो ही गए हमें भी, काम की सफाइयाँ, सेटिंग, सब कुछ आप लोगों को दिखाती रहती हूँ। ये अंकल भी लगता है कुछ लेने आए, दही और दूध पकड़ा हुआ है। हाँ, मैंने बिस्किट भी लेने थे, हाँ वो भी लेती हूँ, पहले वो तो ढूंढ लूँ, किधर गया यार। लो जी, मटर भी लेने हैं, सुबह को बनाऊँगी मटर वाला पुलाव, मटर ले ही लेती हूँ।
کیونکہ ویسے میں نے ایک دفعہ نا کہیں سے مٹر لیے، وہ اچھے نہیں بنے تھے، تو میں کہوں پتہ نہیں لگتا ہے ایسے نہیں ہوتا، پھر دوبارہ سے میں نے لیے، وہ فریش تھے، بڑے ہی زبردست مٹر اور آلو والے چاول بنے، تو میں نے پھر بڑے مزے سے کھائے۔ میری فرینڈ بھی آئی تھی، انہوں نے پاکستان جانا تھا، ان کی دعوت کی، پھر بنائے تو وہ بھی کہیں واہ زبردست، بہت ہی مزے کے بنے ہیں، وہ تو بار بار چاول ہی کھاتی رہے گی۔ ان کے لیے میں نے چکن، کڑھائی اور روٹی وغیرہ بھی تھی، لیکن انہوں نے کھایا ہی نہیں کچھ بھی۔ اور لو جی، اب سوس بھی لینا ہے، ٹھیک ہے یہ بھی لے لوں۔ سب سے پہلے وہ تو ڈھونڈ لوں جس کے لیے آئی ہوں، وہ رہ ہی گیا ہے، کدھر چلا گیا یار۔ ایک تو میں آپ لوگوں سے باتیں کرتے کرتے وہ بھول ہی گئی ہوں کدھر چلا گیا۔ براؤن پیاز بھی لے لوں۔ یہ کیا ہے، اس کی نہیں سمجھ آ رہی، اس کو کیا کہتے ہیں ویسے؟ اچھا چلیں جو بھی ہے، مجھے اس کا نہیں پتہ، اب اس کے بارے میں کیا ہی بات کروں پھر، صحیح ہے نا۔ بوائل چنے، یہ لے رہے تھے، یہ تو ختم ہوئے تھے میرے پاس بھی۔ ہاں یار کیا کریں، ہمارے لیے تھوڑا سا ایزی ہو جاتا ہے نا کہ ہم جاب پلس بندے ہیں، گھر سے باغم باغی اور باہر سے یہ لو اچار۔ ویسے کون کون چار اور اچائے کے ساتھ ناشتہ کرتا ہے؟ میرا تو چار چائے پراٹھا، مارننگ اسی سے سٹارٹ ہوتی ہے، کھائے نا تو جیسے ہم بچتے ہی نہیں ہیں۔ ہاں بری عادت میں آپ کو بتا رہی تھی، وہ بھی بتاتی ہوں۔ نٹس ماشاءاللہ کیا مسالوں کی خوشبو آ رہی ہوتی ہے، بندہ آتا ہے بعد میں ایک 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 کر کے پتہ نہیں کتنی چیزیں یاد آ جاتی ہے، بندہ بولتے بولتے پھر سے یاد آنے لگ جاتا ہے۔ میں تو بھول جاتی ہوں کیا لینے آئی تھی، جو لینے جاتی ہوں وہ بھول جاتی ہوں، اوپر سے ادھر چیزیں نظر اور آتی رہتی ہیں، وہ لے لیتی ہوں۔ بسکٹ لے لوں چائے کے ساتھ، ظاہری بات ہے۔ ہاں بری عادت بتا رہی تھی، چائے پینا میری سب سے بری عادت ہے، کیونکہ میں چائے کے لیے اتنی رات میں گھر سے باہر نکلی ہوں۔ مجھے چائے کے بغیر دن سٹارٹ نہیں ہوتا، رات ختم نہیں ہوتی۔ اب بسکٹ لے لوں، چائے بھی تو پینی ہے، ظاہری بات ہے۔ یہ میری بہت گندی عادت ہے، جس کے لیے اتنی رات میں مجھے گھر سے نکلنا پڑا، ورنہ مجھے اتنی کوئی مصیبت تو نہیں پڑی تھی کہ اس ٹائم میں گھر سے باہر جاؤں۔ دیکھیں یہ ایک دودھ کی وجہ سے میں گھر سے نکلی ہوں، یقین کریں، ورنہ میں نے اتنی رات میں نہیں آنا تھا، میں نے کہنا تھا چلے خیر کوئی بات نہیں، کل ساری چیزیں آ جائیں گی ایک ساتھ ہی، لیکن کیا کریں بھائی، اس کے بغیر نہیں ہم جی سکتے۔ ہائے ہائے، ہمیں تو اس کی عادت لگی ہوئی ہے، کافی اپنی جگہ چائے اپنی جگہ، لیکن میں کافی بھی پیتی ہوں، چائے سب سے زیادہ۔ انڈے لے لوں، اب یہ آگے کھڑا ہے ایک لڑکا، وہ لے رہا ہے یار، یہ کیا ہے فش؟ اچھا مجھے یہ تو بتائیں، یہ سکھاتے کیوں ہیں، ایسی سوکھی ہوئی کیوں ہیں؟ اس کو کیسے ان لوگوں نے جیسے فروزن، لیکن اس کو کیسے بعد میں بناتے ہیں؟ یہ تو ایسے ٹوٹ رہی ہوتی ہیں، یہ ایسے ٹوٹی ٹوٹی کیوں ہیں؟ یہ کیوں نہیں صحیح ہو رہی؟ اچھا چلے خیر کوئی بات نہیں، اب پتہ نہیں وہ جو کھاتے ہوں گے وہ کیسے بناتے ہوں گے، ہم تو فریش فش کھاتے ہیں، آپ کو پتہ ہے پاکستان میں بھی فریش ملتی، ادھر سے بھی مل جاتی ہے، ہم تو وہی کھاتے ہیں۔ اب میں جو ڈھونڈ رہی ہوں وہ مجھے مل جائے، کدھر چلا گیا؟ سعودی حلیب، میں تو جب سے سعودی آئی ہوں نا، سعودی حلیب یہی ایک بری عادت ہے۔ میں نے ویسے ایک دو دفعہ اور ٹرائی کیا تھا، لیکن مجھے کوئی بھی اچھا نہیں لگا، مجھے سعودی حلیب کی چائے بہت زیادہ پسند ہے، میں سعودی حلیب کی ہی چائے بناتی ہوں، چائے کے لیے سعودی حلیب A1، اس کی چائے کا ٹیسٹ بہت الگ سے ہے۔ ایک دفعہ پتہ نہیں کس نے مجھے ایک ایڈوائس دے دی، میں نے دودھ چینج کیا، یہ لے لو یہ لے لو، اس کا ٹیسٹ بہت مزے کا، یقین کریں جیسے وہ نمکین نمکین سا، چائے تو پی نہ جائے۔ اچھا خیر چلے کوئی بات نہیں، آپ لوگوں کی سب کی